बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। सादुर रहमान उर्फ डकी भाई, क्या सादुर रहमान उर्फ डकी भाई को 7 साल कैद और 1 करोड़ रुपए जुर्माने की सजा सुना दी गई है। ये तो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि जनाब उसको कुछ अरसे पहले हिरासत में लिया गया था और जो इल्जामात उस पर लगाए गए थे वो इल्जामात ये थे कि जनाब इन्होंने एक जुए की ऐप है उसको प्रमोट किया था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, आज के वीडियो के अंदर जरा डिटेल में बात करेंगे, आपको वीडियो आखिर तक देखनी है ताकि आपको अंदाजा हो कि हमारे मुल्क के अंदर निजाम कैसा चलता है। ऑनेस्टली अगर आप मुझसे पूछेंगे, सादुर रहमान उर्फ डकी भाई की वीडियो मैंने आज तक नहीं देखी। मैं उनका कंटेंट नहीं देखता, ना मुझे उनका कंटेंट पसंद है। और इसका मतलब ये नहीं है कि उनका कंटेंट बेकार है या वो कोई बेहुदा किस्म का कंटेंट बनाते हैं। भाई हर एक की पसंद होती है, पसंद नापसंद की बात होती है, लेकिन आप इसको तस्लीम करें ना तस्लीम करें, सादुर रहमान उर्फ डकी भाई पाकिस्तान के नंबर 1 यूट्यूबर तस्वुर किए जाते हैं उनके फॉलोअर्स की वजह से। मिलियंस में उनके फॉलोअर्स हैं, मिलियंस में उनकी वीडियो के अंदर व्यूज आते हैं। लेकिन कतई नजर इस बात से, ऑनेस्टली मैं उनके कंटेंट पर इस वक्त बात नहीं करना चाहता। मैं पर्सनली नहीं पसंद करता। कुछ लोग हॉरर मूवी पसंद करते हैं, कुछ लोग कॉमेडी मूवी पसंद करते हैं, सबकी अपनी जाती पसंद नापसंद होती है। लेकिन इस बात को आप तस्लीम करेंगे कि जनाब वो इस वक्त पाकिस्तान के नंबर 1 यूट्यूबर तस्वुर किए जाते हैं। लेकिन अब आपको क्या लगता है, अगर मैं आपसे सवाल करूं, जो ये सजा सुनाने की बात की जा रही है, बेसिकली ये सजा अदालत की तरफ से नहीं की गई है। ये सजा जो है वो सोशल मीडिया में डिस्कस हो रही है और डिस्कस इसलिए हो रही है कि सादुर रहमान और डकी भाई के वकील ने एक गालिबन शायद चैनल पर बैठ कर ये गुफ्तगू कर दी थी कि जिस तरह के इल्जामात डकी भाई पर लगे हैं, इन इल्जामात के तहत 3 साल से लेके 7 साल तक की कैद होती है और 1 करोड़ रुपए जुर्माना होता है। और यह भी कहा गया कि 1 करोड़ रुपए उनसे बरामद भी कर लिया गया है, उनसे ले लिया गया है। लेकिन आपको क्या लगता है, मेरा आपसे एक जाती सवाल है ना, कि आपको क्या लगता है ये उनके कंटेंट की वजह से या उनके जो जो उन्होंने जुए की एप्स को प्रमोट किया है, क्या ये सजा इस वजह से दी गई है? और अगर आपको लगता है कि ये इस वजह से दी गई सजा, तो यकीन जानिए आपसे मासूम इस दुनिया के अंदर कोई नहीं है। अगर मैं जो ये मीडिया टॉक पे आके कहते हैं ना कि जनाब हम ये जुए की एप्स को प्रमोट करना छुड़वा देंगे, बहुत अच्छी बात है, करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, होना चाहिए चीज। लेकिन मुझे एक बात का जवाब दीजिए, क्या सिर्फ डकी भाई ने इन तमाम चीजों को प्रमोट किया था? मेरा आपसे सवाल है, क्या सिर्फ डकी भाई, सिर्फ जो है वो सादुर रहमान ने ये तमाम चीजें कितनी गलत की थी? मैं इस बात को तस्लीम करता हूं, गलत किया था ये बात मैं मानता हूं, कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए ये भी मैं मानता हूं। लेकिन हमारे मुल्क का अलमिया पता है आपको क्या? हमारे मुल्क का अलमिया है ये कि जिसकी गर्दन कमजोर होती है, कानून सिर्फ अपना शिकंजा उसकी गर्दन पर ही कसता है, इसके अलावा किसी पर नहीं करता। उससे पहले मुख्तलिफ लोगों ने, हाई प्रोफाइल शख्सियात ने, जिसमें मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोग शामिल हैं, उन्होंने उन्हीं एप्स को प्रमोट किया था। आपके मुल्क की, पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो लीग है उसके अंदर वो एप्स प्रमोट होती हैं। क्या उस लीग पर पाबंदी आयद कर दी गई? सवाल मेरा आपसे, आप कीजिएगा सवाल का जवाब, मुझे दीजिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। या आपको लगता है कि जनाब ये सिर्फ मामला एप्स को पे प्रमोट करने का है? तो भाई आप बहुत मासूम हैं। असल में जो मुझे इतलात मिली है, मैं आपके साथ अब ये इतलात शेयर कर रहा हूं। जो हाई प्रोफाइल शख्सियात हैं सारे मामले के पीछे, कहते हैं ना कि जनाब जब नज़ला गिराना होता है तो यार एक ऐसे इंसान पे गिरा दीजिए जो अपना सर ना उठा सके। आपने कोई ना कोई कार्रवाई करके दिखानी है, वरना हमारे मुल्क के अंदर आपको पता है कि क्या कुछ होता है। क्या एक घड़ी जो है वो बेचने वाला जेल के अंदर बंद है और जिसने घड़ी खरीदी है उसको आला एजाज से नवाजा गया है। आप ये सोचिए, मतलब उसको नवाजा गया है। ये हमारे मुल्क का एक क्राइटेरिया है, ये हमारे मुल्क में चीजें चलती हैं। आपको अभी 2 रोज पहले मैंने वीडियो बनाई थी, लाहौर एयरपोर्ट से 2 बंदे मलेशिया का विजिट वीजा लेके जा रहे थे, उनको रोक लिया गया। उन्होंने अदालत के अंदर बयान दिया, मैंने थोड़ी बयान दिया। उन्होंने अदालत के अंदर यह कहा है कि हमसे तकरीबन 1.5 लाख रुपए फी कस मांगे गए। हमें कहा गया कि 1.5 लाख रुपए आप दीजिए तो आपको मलेशिया जाने की इजाजत हम दे सकते हैं। ये क्या है भाई? मेरा सवाल है ना, ये क्या है? एक एयरपोर्ट पर बैठ के, वर्दी में बैठ के अगर आप किसी से इस तरह की रिश्वत मांग रहे हैं तो इनके साथ क्या सलूक होना चाहिए? अब डकी भाई का कसूर ये है कि भाई जो भी आप कह लें, जिस तरह का कंटेंट वो बनाते हैं, ऑनेस्टली मैं ना पसंद करता हूं, मुझे नहीं पसंद है वो, मैं देखता नहीं हूं, ये मैंने अपनी राय दे दी। लेकिन ये बात भी मैं मानता हूं,
اس میں کوئی برائی نہیں ہے بھائی، ان کے فالوورز کی تعداد بہت زیادہ ہے، لوگ پسند کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، لوگوں کی پسند ہے، لوگوں کی پسند کا احترام کرنا ہم سب پر لازم ہے، اسی کو جمہوریت کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ بھائی وہ شریف انسان ہے، پکڑا گیا۔ اس کے اوپر جو بڑے بڑے بیٹھے ہوئے نا، جنہوں نے ان ایپس میں، اگر ڈکی بھائی نے صرف پروموٹ کیا ہے تو کچھ لوگوں نے اس ایپس پہ انویسٹ کیا ہے، جنہوں نے انویسٹ کیا ہے ان کو کلین چٹ تو دینی ہے نا کسی نہ کسی طریقے سے، ان کو سائڈ تو کرنا ہے کسی طریقے سے، اور کہنا ہے کہ جناب یہی بندہ ہے۔ ورنہ آپ بتائیے، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہوا ہے، آپ جا کے دیکھ لیجئے کس کس سیلیبریٹی نے ان ایپس کو پروموٹ کیا ہے۔ کیا ان میں سے کسی کو بھی آپ نے بلا کے چائے بھی پلائی اپنے آفس میں بیٹھ کے؟ نہیں پلائی ہوگی، کیونکہ آپ کی وہاں تک پہنچ نہیں، آپ کی پہنچ ڈکی بھائی کی گردن تک ہے، تو آپ نے وہاں تک گردن پر اپنا جو ہے شکنجہ کس لی، اور آپ نے یہ بولا کہ ہم قانون کی حکمرانی کر رہے ہیں۔ خیر، ابھی تک یہ سزا سنائی نہیں گئی ہے، میں یہ سزا کی بات کی جا رہی ہے، سوشل میڈیا پر ڈسکس کیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح کے الزامات ان پر لگے گئے ہیں، میں اختلاف کرتا ہوں اس بات سے کہ یار ان کا کانٹینٹ مجھے تو نہیں پسند بھائی، میں آنیسٹلی میں بات کرتا ہوں، لیکن یہ بات کانٹینٹ کی نہیں ہے، یہ بات کانٹینٹ کی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ان کا چینل بند کر دینا، کہتے ہیں جب آپ زور آزمائی، ریاستی زور آزمائی کسی پر کرتے ہیں تو ریاستی زور آزمائی کے سامنے تو کوئی بھی نہیں ٹک پاتا نا، کوئی بھی نہیں ٹک پاتا۔ ہر کوئی عمران خان بھی نہیں ہوتا، آپ کو پتہ ہے یہ بات کہ بھائی وہ ٹک جائے اور برداشت کرتا رہے، لیکن ہر کوئی نہیں ہوتا۔ اب لیٹس سی آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن اگر ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائی ہوتی جو کہ اس طرح کی ایپس پر انویسٹ کرتے ہیں یا اس کو پروموٹ کرتے ہیں، تو میں کہتا ہاں جی، قانون کی حکمرانی، اور جو ہو رہا ہے بالکل صحیح ہو رہا ہے۔ لیکن جو ہو رہا ہے وہ صحیح نہیں، وہ صرف اپنے مطابق ہو رہا ہے۔ بڑے لوگوں کو بچانے کے لیے چھوٹے لوگوں کو بلی کا بکرا بنایا جا رہا ہے، اور ڈکی بھائی اوبویسلی بلی کا بکرا بن چکے ہیں، اور ہمارے ملک کے اندر جو بلی کا بکرا بنتا ہے، سارا الزام اس کے سر بھرتا جاتا ہے، اور اسی کو پھر قرار واقعی سزا دی جاتی ہے تاکہ معاملہ سرے سے نپٹ جائے، سرے سے ختم ہو جائے۔ تو یہ اس وقت فی الحال ڈکی بھائی سعد الرحمان کا معاملہ اس وقت چل رہا ہے، اینڈ میں مطلب آنیسٹلی ان کے گھر والوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے، لیکن مشکل وقت سے گزر رہے ہیں، پریشانی سے گزر رہے ہیں۔ آئی وش اینڈ آئی ہوپ کہ اللہ ان کو صبر دے، اور یہی میں ان کے لیے دعا کر سکتا ہوں۔ لیکن کوشش کیا کیجئے، دیکھیں ڈکی بھائی نے نا بے تحاشا پیسہ کمایا ہوگا اپنے یوٹیوب سے، بے تحاشا، فیس بک سے، یوٹیوب سے بے تحاشا۔ تھوڑی سے پیسے کے لیے آپ کوشش کیجئے کہ اپنے دامن پر داغ نہ لگنے دیں۔ اگر آپ لگنے دیں گے تو آج نہیں تو کل آپ کے لیے مشکلات آنے والے وقتوں میں ہو جائیں گی۔ اسی دعا کے ساتھ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے گزارش، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو نیا چینل بنایا، آپ کے پیار محبت کی ضرورت ہے، میں چاہوں گا کہ اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا، اور چاہیں تو اپنے حلقہ احباب سے شیئر بھی کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ مین وائل اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔